मेरे अंडर काम कर रहा था, वही मुझे वो था। उसके बाद फिर मेरे वो देखे मेरे बच्चे भी उसकी खिदमत करते थे, वो कभी काम करता भी नहीं भी करता था, मैं करती थी। फिर वो तीसरे चक्कर में, ये मर्दों का तो हाल है। हाँ, लेडीजों के चक्कर में आज भी मुझे जहाँ तक सुनने को मिल रहा है वो 2 बच्चों की माँ जिनसे वो शादी कर रहे हैं, और रिश्तेदारों ने कि भाई देना मुश्किल होता है, और ऐसा था कि ये दूसरी शादी का मशवरा उन्होंने आपको दिया? नहीं, ये ऐसा था, जहाँ पे मैं जॉब करती थी वो हमेशा एनी टाइम बोलते थे, क्योंकि मैं सुपरवाइजिंग करती थी और लेडीज़ों की हेल्प करती थी, केयर करती थी, उनकी गाइडलाइंस। किस पे कहाँ काम करती थी आप? अहमद टेक्सटाइल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शेख बशीर। आज फिर मैं कराची के हालात से, कराची के दुखी भर लोग जो अपनी अकेली ज़िंदगी धक्के खा के लोगों के चक्कर में आने के बाद जो बेचारे बिल्कुल जिनको कोई रास्ता नहीं मिलता, वो घर की ऐसी ख्वातीन जो बापर्दा बैठी होती हैं, जब उनके हस्बैंड होता है, जब चला जाता है, और जब उनके छोटे छोटे बच्चे होते हैं, और इसी में जो कराची के गैर यानी कि अपनों से नहीं गैरों से जो शादी करते हैं, फिर वो दूसरों के चक्कर में पहले अपनी बीवी बच्चों को छोड़ के चले जाते हैं, और उनके बाद उन ख्वातीन की जो ऐसी ज़िंदगी है और इस तरीके की ज़िंदगी गुजरती, उनको समझ में नहीं आए कि वो खुदकशी करे, जहर खाए या हिम्मत करे। आज मैं आपको फिर एक ऐसी ख्वातीन से मिलवाऊंगा जिसको 5 बच्चे हैं, सुरजान में रहने वाली एक सीधी सादी औरत। माँ बाप ने उसे शादी कराई, 5 बच्चे हुए, अचानक उसका फौत हो गया। फिर बच्चों के पालने की वजह से, परेशानी की वजह से, क्योंकि वो घर से बाहर नहीं निकली, दूसरी शादी की, थोड़ा अरसा वो भी चली, दूसरा भी मियाँ था, उनमें से भी एक उसको बच्चा हुआ। उसने फिर तीसरी औरत की चक्कर में इसको छोड़ा। आखिर जब ये औरत घर में अकेली रह के, पहले तो उसको जब थोड़ा जमा पूची था रिश्तेदारों का, तो उसमें से इन्होंने 2 बेटियां 3 बेटे, 2 बच्चों की अपनी मदद, आप लोगों की मदद से या किसी मदद से भी शादियां करा दी। 3 बच्चे थे, लेकिन छोटे मासूम बच्चे थे। और वो औरत ऐसी जगह पे रहती थी जहाँ सारी औरतें गरीब गुरबे जो घर से बाहर नहीं निकले, अगर वो निकलें तो उनको लोग उनको ताना दे, उन पे उंगली उठाएं, लेकिन फिर भी वो मजबूरन जो इज्जत और मेहनत वाली ख्वातीनें बाहर निकलती हैं, हिम्मत करती हैं। इतना डिप्रेशन का मरीज, इतनी परेशानी में जो एक बुर्के अबाई के अंदर थी, आज उसने बुर्का अबाया करते मर्द बन के बाहर निकली है, और ये एक इदारे में आई हुई है जिसका नाम है आरबी वेलफेयर फाउंडेशन। उनसे मदद मांग रही है, उनसे रास्ता मांग रही है। पहले मैं इन लेडीज से आपकी बात करवाऊंगा, इनकी दुख भरी बानी सुनो, फिर मैं आपको बताऊंगा ये इदारा इनके लिए कर क्या रहा है। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहन। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? समरीन जवान। समरी सेवन। आपकी उम्र कितनी है? मेरी 35 के बाद 36 में गई हूँ मैं। 36 में। और एजुकेशन कितनी है? वैसे मिडिल किया हुआ है, लेकिन पढ़ाई रिसर्च करती रहती हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक ठीक। आपके बच्चे कितने हैं? 5 बच्चे हैं, 2 बेटी 3 बेटे। 3 बेटे हैं। आपका कहना है कि पहला मियाँ आपका फोत हो गया था? जी। ठीक है। जी। उसके बाद आप दूसरी शादी कितने अरसे के बाद की? 2013 में हमारा मसला ख़त्म हो गया था पहले शोहर का, और मैं अपनी 2 बेटियां कभी नहीं देती थी। 2 बेटे मेरे शोहर के पास थे ददियाल में, फिर उसके बाद एक बेटा मेरे पास होता था। ठीक है, जॉब वगैरह की। जब बच्चों के पापा का इंतकाल हो गया, और जब देखा मेरे बहनों ने और रिश्तेदारों ने कि भाई देना मुश्किल होता है, और ऐसा था कि ये दूसरी शादी का मशवरा उन्होंने आपको दिया? नहीं, ये ऐसा था, जहाँ पे मैं जॉब करती थी वो हमेशा एनी टाइम बोलते थे, क्योंकि मैं सुपरवाइजिंग करती थी और लेडीज़ों की हेल्प करती थी, केयर करती थी, उनकी गाइडलाइंस। किस पे कहाँ काम करती थी आप? अहमद टेक्सटाइल। अच्छा, वेरी गुड जी। उसके बाद ऐसा हुआ कि हमेशा लोग मुझे ताना देते थे, समरीन अपनी ज़िंदगी देखो, ये टाइम निकल जाएगा। मुझे कुछ समझ में नहीं आता था अपना टाइम क्या होता है, बच्चे पालने बस इस के। लेकिन जब हकीकत में टाइम आया आज, तो मुझे एहसास होता है कि वो सही कहते थे। फिर उन्होंने कहा, मेरे एक भाई बने थे, दीनी भाई, नमाज़ पढ़ने जाते थे, फिर मुझे इशारा करते थे नमाज का टाइम हो गया, मैं नमाज़ पढ़ने जाती थी।
ایسے ہی ہمارا چلا. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے فیملی میں کوئی بڑا ہو تو مجھے بات کروانا. میرے بہنوئی کو میں بڑا مانتی تھی اپنے. میرے 2 بھائی، ہم 5 بہن ہیں. بہنوئی اللہ پاک انہیں جنت نصیب کرے پروردگار. میں گھر پہ گئی، میں نے کہا پتہ نہیں کیوں بات کرنی ہوگی عمر بھائی کو. میں نے اپنے بہنوئی سے بات کروائی تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کا رشتہ لینا چاہتے ہیں، کوئی ہے اس سے نا رشتہ کرنا چاہتے ہیں. میرے بہنوئی نے بولا اچھا وہ بندہ آپ کو فیکٹری میں ملا جو شادی کروا رہا تھا آپ کو، جو نماز کے لیے بول رہا تھا؟ ٹھیک ٹھیک، عمر بھائی. تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم رشتہ کرنا چاہتے ہیں. میرے بہنوں نے کہا نہیں، مجھے کمپنی فیلڈ کا کوئی بندہ نہیں چاہیے. اس کے بعد یہ فرحان دھاگے کی ایمبرائڈری کمپنی میں تھے، میں سپروائزنگ میں تھی. ایسے ہی جب ایک مرتبہ کمپنی میں ان کا آنا ہوا اور کام کے لیے جیسے پوچھنا ہوتا ہے، پوچھنا کیا کہ میں سپروائزر تھی. جب یہ ہماری کمپنی میں آئے تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں کام کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا آپ قابل ہو، کریں کام. تو ایسی ٹریجڈی ہو گئی تھی فیملی میں بھانجے کو لے کر. مین بات بتاؤ، مختصر بات پہ آ جائیں آپ. بہرحال اس سے آپ کی شادی کس نے کروائی؟ میرے بہنوئی سے انہوں نے ڈائریکٹلی بات کی. میرے بہنوں کو سمجھ میں آیا. الحمدللہ ہمارا نکاح ہوا ربیع اول کا چاند اور میرا نکاح ہوا. ٹھیک ہے، یہ 2 اسپیشل اس میں آتے ہیں ڈے میں. تو لیکن 8 سال کے بعد میرے شوہر رنگینی میں آ گئے، لکی ٹیکسٹائل میں فرحان ہے. اچھا دوسرے میاں سے آپ کو کتنا عرصہ ہوا شادی کو؟ 2017 میں ہوا تھا. اچھا 8 سال ہو گئے. جی 8 سال ہو چکے، 9واں سال اسٹارٹ ہو گیا. اچھا لیکن ہمیشہ میں کیئرلنگ تھی تو میرے شوہر کو لگتا تھا کہ شاید میں ان کے ساتھ ٹائم یہ سب کچھ کہہ رہی ہوں. 2 سال سے ان کا ایسا ہوا کہ رویہ صحیح نہیں تھا. رویہ صحیح نہیں تھا. ٹھیک. میرے سسرال میں ہی تھے وہ، یعنی کہ امی پاپا میرے سسر کے ہاتھ میں پس پڑ گیا تھا. میں نے کہا ایک ٹائم تھا کہ پاپا نے کہا تھا کہ فرحان ان یتیم بچوں کو اور اپنی بیوی کو دیکھنا ہے. جب وہ بوڑھا باپ یہ کہہ سکتا ہے تو میں نے کہا فرحان آپ پاپا کو آپ دیکھو، بیٹا ہونے کا فرض ادا کرو. لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری ساس اس حد تک چلی جائیں گی کہ انہیں صرف پیسے سے علاوہ ہماری زندگی دکھائی نہیں دے گی، کچھ بھی نہیں دکھائے گا. ٹھیک ہے. تو میرے شوہر لکی ٹیکسٹائل میں فرحان. ٹھیک ہے. اب انہوں نے آہستہ آہستہ 1.5 سال کے بعد کمپنی میں رہتے ہوئے میرے اگینسٹ کام کرنا شروع کیا کہ یہ اتنی ڈپریش کا شکار ہو جائے، یہ خود سے ریزائن دے کے چلی جائے. الحمدللہ میں نے یعنی وہ آپ کو ٹارچر کر رہا تھا جی شادی میں. الحمدللہ میں نے ریزائن دیا لکی ٹیکسٹائل سے. اور آج مجھے دوسرا منتھ ہے اگست کی 10 اگست. آپ نے نام کیا بتایا اپنا؟ سمرین. دیکھو بات آپ کو سمجھ گئی. ابھی اتنی لمبی کہنے کا مقصد ہے کہ دوسرے میاں سے بھی آپ نے 8 سال گزاری، لیکن یہ فیکٹری انڈسٹریز میں جو پھر تیسرے کے چکر میں بالکل ان کا کہنا ہے کہ میرے سامنے میرے انڈر کام کر رہا تھا، وہی مجھے وہ تھا. اس کے بعد پھر میرے وہ دیکھے میرے بچے بھی اس کی خدمت کرتے تھے، وہ کبھی کام کرتا بھی نہیں بھی کرتا تھا، میں کرتی تھی. پھر وہ تیسرے چکر میں یہ مردوں کا تو حال ہے. ہاں لیڈیزوں کے چکر میں آج بھی مجھے جہاں تک سننے کو مل رہا ہے وہ 2 بچوں کی مائیں جن سے وہ شادی کر رہے ہیں. از اوکے، مجھے ٹینشن نہیں ہے، لیکن چھل فریب اور دھوکہ دھڑی نہ کریں. لیکن جو مرد اپنی بیویوں کے ساتھ چھل فریب دھوکہ دھڑی کرتے ہیں. اب 8 سال آپ نے گزارا، ان کے جو بچے آپ کی اولاد نہیں تھے انہوں نے آپ کی خدمت کی، اس کے بعد بھی آپ اس عورت کو جو آپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، یعنی فیکٹری میں کما رہی ہے، آپ کما رہے ہو، جا رہے ہو نہیں جا رہے ہو، لیکن یہ کنٹینیو جا رہی ہے، گھر بھی سنبھال رہی ہے، بچوں کی پال رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے، پھر بھی آپ نے پھر تیسرے کے چکر میں. تو یہ ہے یہاں کے مردوں کا بھی حال. کہیں عورت بتا رہے ہیں، کہیں مرد بتا رہے ہیں. اب یہ عورت دیکھو، یہ عورت اس کے جانے کے بعد جب اتنی محنت کر کے گھر آئے، پھر میاں کے ٹارچر سہے، تو ظاہر یہ عورت ڈپریشن کی مریض. اب اس کا کہنا ہے جو دوسری اس کی بیٹی دیے وہ بھی اپنوں میں دیے، لیکن اس بیٹی کا بھی میاں اس کے ساتھ کیا کہنا چاہیے؟ آپ تو یہی بولے تھے نا جو گھر میں بیٹھے ہیں. اس کا نہیں بولے. بہرحال میں چلو چھوڑ دو، نہیں بولتے. کہنے کا مقصد شاید وہ بیچاری اپنے اس میں ٹینشن میں. ابھی کہنے کا مقصد یہ نکاح پہنی ہوئی تھی، گھر میں بیٹھی تھی. اب ایسے ٹینشن ڈپریشن والوں سے فیکٹری میں بھی کام نہیں ہوتے، کیونکہ فیکٹری میں تو خون پسینے کی کما وہ کرتے ہیں. تو یہ کہتے کہنے کا مقصد ہے اب باتیں تو بہت ہوں گی، یہ ہوں گی، میں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ بتاؤں گا. اب یہ عورت آئی ہے، جب یہاں ہمارے دفتر میں آئی ہے تو میں نے اس عورت کو یہ بولا کہ دیکھو آپ کہیں بھی کام کریے، فیکٹری میں یہ کر رہی ہوں، ابھی اس وقت آپ کو پیسے چاہیے. حالانکہ یہ عورت ہے کوئی اس کو لے آیا تھا ٹی وی ڈراموں میں، کیونکہ جو بھی عورت کراچی میں کھلائی یافتہ ہو رہی ہے، جہاں جو بالکل ماڈرن بن جاتی ہے، جو میاں کے بعد یا خود طلاق یا میاں چھوڑ دے نا وہ دوپٹہ اتار لیتی ہیں،
दुपट्टा उतारने के बाद फिर वो ऐसी चक्रों में आती है, लोगों की जहाँ तो बाहर आती हैं, कोई हमें अच्छा सा मिलेगा, क्योंकि आजकल जो कराची में ये रवाज है ना कि आजकल लिफ्टें दे रहे हैं रास्ते में गाड़ी में, तो ये इन औरतों की भी गलत फहमी है। मैं तमाम औरतों को बोलता हूँ, दाल खा रही है, रोटी खा रही है, जिस मियाँ के साथ हो उनके साथ गुजारा करो। बाहर निकलती हैं ड्रामों के इनके चक्कर में। मैं इसको बहन को ये बात बोली, मैंने बोला देखो आप आ रही हो, आप हो बिल्कुल सीधी सादी, ड्रामों में जो आपको ले रहा है, ड्रामे में ये ड्रामे में ले तो रहे हैं, वहां पर डे का 1000 1500 2000 देते, कभी काम मिलता है कभी नहीं मिलता है। आपको फिर बिल्कुल वो जिंदगी जीना पड़ेगी। आपके बच्चे आपसे अलग हो जाएंगे, नाफरमान हो जाएंगे, आपके रिश्तेदार आपसे अलग हो जाएंगे। क्यों कि ड्रामे में तो मेकअप शेकअप बाल स्टाइल ये वो तुम करोगी, लेकिन ये बात करना या तो तुम गलत रास्ते में निकल जाओगी या तुम्हारी औलाद तुम्हारे बिल्कुल अलग होगी। तो ये औरत रोई, ये औरत यहीं रोई, अभी रोई जब मैंने उनसे इंटरव्यू लिया। मैंने इनको ये बोला था कि आप ये काम करो, अभी आप जो डिप्रेशन की मरीज हो, आपका हल यही है कि हमारा इदारा आपको कुछ ऐसी चीजें दे रहा है, अंडर गारमेंट्स कुछ खाने की, आप किसी और को लेके डोर टू डोर सप्लाई करो। डोर टू डोर क्यों सप्लाई करो? हर औरत से बात करोगी, क्योंकि ये अंदर से बुर्जी हुई है, ये ज्यादा बोलना चाह रही है, ज्यादा बात करना चाहती है। अगर पूरी रात में बैठा रहूं ना तो ये बेचारी अपनी कहानी सुनाती रहेगी। तो इसका हल जो हमने निकाला, क्योंकि 14 साल से इदारे में ऐसी ख्वातीन मिली है, आपकी बेटी को घर में हम सिलाई का काम देते हैं, 8 दिन में वो ले जाओ, पहले एक टेस्ट करवा दो, दरखास्त दो, शनाख्ती कार्ड दो, ले जाओ, 8 दिन में आप आओ, आपको किराया देंगे, आपको खाना खिला के जो काम करोगी उसके हाथों हाथ मजदूरी देंगे। 8 दिन आप खुद दो, आपके साथ कोई और हो तो उनमें आपको मैं ऐसी आप दुकान नहीं चला सकती, आप छोटा सा खाने का होटल भी चला सकती हैं, लेकिन अभी नहीं। अभी आपको ऐसा काम दे, थोड़ा सा निकलें, आप अंदर का बोझ बाहर निकालें। बिल्कुल जब आप थक जाएंगी, कोई भी आपको इदारा रोजगार करके देगा, वो रोजगार आपने उनमें से वो करो। आपको डेली लोगी, हफ्ते में लोगी, महीने आपको मजदूरी मिलेगी, आपके बच्चे खाएंगे। कहने का मकसद है कि आपको रिक्वेस्ट है कि नेक्स्ट टाइम मैं आपको ऐसी ख्वातीन बताऊंगा जिनकी 4 शादियां हुई, चारों नाकाम हुई। अब उसमें आप लोग मुझे ये कमेंट्स करके बताओ कि उस औरत का कसूर है या उस मर्द के कसूर है। तो प्लीज कमेंट्स करें, शेयर करें। कुछ बोलना चाहती हूँ। No power. करो बेटा।